دشمنہ تے لانت حق آزادی دی ذات تے نظرہ جھکا کے بلند آواز نال ایک صلوات پڑھو اللہم دو جملے دعا ہے مالک کائنات میرے ویر دی پرخلوص محنت نو تھوڑا سننا سڑا پڑھنا مالک عبادت شمار فرما دے کریم حسین دا کریم اللہ رحیم حسین دا رحیم اللہ رحمان حسین دا رحمان اللہ جنا مومنین مومنات کو لیک روپیہ بھی نہیں مالک انہوں حج اکبر نصیب فرما بھائی جان بیت اللہ کے حج کو حج اکبر نہیں کہتے کربلا مولا کے حج کو حج اکبر کہتے ہیں مالک تو انہوں سارے انہوں حج اکبر نصیب فرما دے پیشوا دی آمد دی خاطر دعاؤں دی مستجابی دے لالچ دے تحت اتنی بلند صلوات پڑھو جو بادشاہ راضی ہو جاوے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم لو جی چار مصرے تے قصیدہ شروع جنہیں بھی بغض ہے تطہیر کے گھرانے سے بابا جی دعا فرماؤں چار مصرے پورے والے دے مجمع اور غالباً اس علاقے دی پہلی مجلس بابا جی دعا فرماؤں جنہیں بھی بغض ہے تطہیر کے گھرانے سے وہ صاف جتنے ہوں پھر بھی پلید ہوتے ہیں چلو بھائیہ جی صرف ایک لفظ چینج کر کے چوتھا مصرہ توڑے حوالے پہ کر دیں چونکہ یہ لفظ اس سے بھی بہتر ہے جنہیں بھی بغض ہے تطہیر کے گھرانے سے وہ صاف جتنے بھی ہو پھر بھی پلید رہتے ہیں وہ صاف جتنے بھی ہوں پھر بھی پلید رہتے ہیں جب آیا ماہ محرم تو کھل گیا سفر ہمارے ملک میں کتنے یزید رہتے ہیں ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سکینہ علیکم لو بھئیہ زیادہ انتظار نہیں پڑھنا کچھ ہو رہی پروگرام کچھ ہو رہی لیکن میں حسین دی کریمی پڑھ لگا اس ہم ایک نہ میرے پاس ہے صرف چار یا پانچ منٹ مزید بھائی جان میں چار مصرے رکھنے لگا ہوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی متحر دہلیز پہ اگر توڑے دلان دی عرضی ہوئی توڑے دلان دی مرضی ہوئی پھر جڑی میری درخواست ہے اس نو سارے بول کے وصول ضرور کریں ایک با جماعت صلوات پڑھو سارے حضرات بلند آواز نہ نہیں نہیں شبین علی صلوات نہیں مجلس عزا علی صلوات پڑھو تو بلند آواز نہ پڑھو حسن پیر حسن من آئے جڑا واقف ہر ایک حال ہوئے دل جھکدا اس پاسے تو جتھے پاک نبی دی آل ہوئے سن پاک نبی میری عرضی نو ہم رو سکی لجپال ہوئے مشکل ویلے آویں چھے تیرا پاک نواز نال ہوئے رب ان بند دائے صدقہ حسین دا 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 جیڑا بندہ بڑھ جاوے منگے دا حسین
जगह इन जबाना हाथ बुलंद करके नारा है दरी, दूजा नारा है दरी, तीजा नारा है दरी, चौथा नारा है दरी, पांच रुकदी नारा है दरी। किस अजमत दमाल के हुसैन, किस शाम दमाल के हुसैन। अच्छा, चूंकि हुण बुरे वाले नूं भी मोटर लग गई, मोटर वे लग गई, तो सफर जिहड़ा घंटिया का ही वह मिनटा ही तब्दील हो गया, जिहड़ा महीनिया का ही वह हफ्ते ही तब्दील हो गया। आखिरी बंदा किस अजमत मालिक हुसैन, किस शान का मालिक हुसैन। हुसैन लिखना भी आसान नहीं, हुसैन सोचना भी आसान नहीं, हुसैन बयान करना भी आसान नहीं, हुसैन लिखने वास्ते सोचने वास्ते समझने वास्ते या मुर्तजा होवे या मुस्तफा होवे या किबरिया होवे, बाबा जी दुआ फरमाओ। लेकिन जितनी कमर अदनक भी दी औकात के साथ है, जा करे हुसैन की हैसियत नाल हुसैन की करीमी पे पढ़ दे कि सजमत मालिक हुसैन छे तुर क्या कहना चाहना। बाबा इंदा है लीना ना पाक रसूल है, बाबा इंदा है लीना ना पाक रसूल है, और की दसा अम्मा पाक बतूल है। अगर बीवी दी चुती दा सबका खाना है, हाथ बुलंद करके नारे हैदरी। आखिरी मिसरे ते वाजिब नहीं हो जब समझ के तुहाडे हत्था ते मैं मानन दे कुरान तुहाडे अकीदे बुलंद विखना चाहना कि सजमत मालिक हुसैन शेर गुर कहना चाहना। बाबा इंदा है लीना ना पाक रसूल है, बाबा इंदा है लीना ना पाक रसूल है, और की दसा अम्मा पाक बतूल है, और की दसा अम्मा पाक बतूल है, जेड़ा इंदा ना ढेर सरिया इस नहीं। आखिरी बंदा हाथ बुलंद करके नारा है लो जी, सिर्फ एक शेर में मजीद पढ़ना है, जात बाकी मुलाकात बाकी। इतने तुसा वेखना मेरे पास है, इतने मनवाण वास्ते ना कोई जाकिर खलोते, ना ही हुसैन की मजलस खलो के अपनी जात नू मनवाना चाहिए। मकाम खुम गदीर ते मोहम्मद अली पहुँचाया है, मनवाया नहीं। कदों सरकार आके सी फलाने तू भी मन लै, फलाने तू भी मन लै, फलाने तू भी मन लै, भाई जान पौने चार घंटे के खुतबे तो बाद मोहम्मद ने अली दा हाथ फिजाए च बुलंद करके मुस्कुरा के इरशाद फरमाया, या अली हलाल ज़्यादा तेन छड़ नहीं सकता, हराम ज़्यादा तेन मन नहीं सकता। बाबा जी मैं अली की विलायत में दो शेर कसीदे के पढ़ने लगा, अगर जड़े सैयद बैठे हो मैंने इजाज़त दियो मैं अली की विलायत का एक शेर जनाब की नज़र करा। साढ़े इलाके दे एक आलम दीन गुजरे अलामा किबला नज़र शाहरी डिगे चकल है, वो मिम्बर ते खलो के वेखना तुसा मेरे पास, ऐ वेखो मेरे पास। अलामा किबला नज़र शौरी बाबा जी डिंगे चकल है, वो मिम्बर ते ऐलान कर दे हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, गैरतमंद बन के अली नू मन लो, बेगैरत बन के अली की हवेली की तलाशी लैन की कोशिश ना करो। जे सारे की मर्जी होवे तो मैं एक ऐसी तस्वी बुरे वाले दे मजमे दे गिरदो नवाज शुरफा उदबा फुकरा दे मजमे दे हवाले एक अली दी विलायत दी तस्वी करके जा रहे, इको शेर पढ़ने उससे तैयार भी आली। एक बाजमा सलवात पढ़ो सारे हजरात बुलंद आवाज, अली मौला अली मौला अली दम दम, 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 अली मौला अली दम दम, लख करोड़ वारी आंखों जम जम, अली
Ali mala ali mala ali dam dam ali mala ali mala ali dam dam hak da unwaan ali rab di pehchan ali hak da unwaan ali rab di pehchan ali karda e jag tu sare dur gam ali mala ali mala ali dam हाथ बुलंद करके नारे हैदरी दूजा नारे हैदरी तीजा नारे हैदरी चौथा नारे हैदरी पंजरों गजरी नारे हैदरी किस अजमत मालिक अली किस शान मालिक अली कोई तशरीह नहीं कोई तमहीद नहीं। बाबा जी अगर पहले दो मिसरे भाईजान अगर मेरे अजीज बच्चों ने वसूल कर लिए अगले चार मिसरे थे हर बंदा खलो के दा देसी मनु गरूर मैं ताए हुसैन तो फकरे किस अजमा दमाले के लिए पहले दो मिसरे आते बुरे वाले दमजमा हुए फिर तशरी की जरूरत पैमनी चाहिए किस अजमा दमाले के लिए किस शान नमाले के लिए शेर तुगर कहना चाहना अली दी जबान सुन रब दी जबान अल्लाह ना है घर मेरे अली दा मकान अगर जबान है अगर हाथ है तो हिले सो हाथ बुलंद करके नारा है अली लो जी बाबा जी पंजवे ते छेवे मिसरे थे एक कलंदरी नारा आ जावे मुबशर भाई थोड़े को लेके बड़ी दूर तू अजादार आए हुए बल्कि पूरे पंजाब नहीं पूरे पाकिस्तान तू आए हुए कोई लफ्ज़ मेरा जमीन तेरा मजे पंजवें ते छेवें मिसरे थे अगर थोड़े हाथ सलामत हैं बीमार नहीं तो बुलंद होवे जबान सलामत हिले जरूर सिर बीमार नहीं तो हिले जरूर कुछ ना कुछ अपने सामने मिंबर ते खलोते जाकर दा एहसास करे किस अजमत मालिक के लिए किस शान न मालिक के लिए पंजवें ते छेवें मिसरे थे बाबा जी जिथे मैं पढ़िया बड़िया इज्जत मिलियन बड़िया शोहरत मिलियन बड़े इनाम मिलन थोड़े को सब तो बड़ा इनाम थोड़े हाथ पूरा मेघना चाहना किस अजमत मालिक के लिए शेर को कहना चाहना अली दी जबान सुन रब दी जबान अल्लाह ना है घर मेरे अली दा मकान अली दी जबान सुन रब दी जबान अल्लाह ना है घर मेरे अली दा मकान मुल्ला मेरा सुन कन खोल के ऐलान अली है नमाज मेरी अली ही अज़ान दीन कुछ नहीं है बयान कुछ नहीं अली दे बगैर सलाम कुछ बोला बोला सकीना ने कर मां Brother Jaffe is asking the question.